मसीह यसु के जलाली अनबा बरकत नाम में आप सबकी सलामती चाहते हुए अजीज़ों आप सबको वेलकम करती हूँ खुदा के कलाम के इस सेशन में। और हालात और वाक़यात को देखते हुए जो उन्वान लेकर आई हूँ, मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को अपने ख़ानदानों में देखा जाए, उनके साथ शेयर किया जाए, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर करें, पूरी मसीह बरादरी में शेयर किया जाए, ताकि जो आज बेरारवी हमारी ज़िंदगियों में हो रही है वो दूर हो और खुदा के साथ राब्ता कायम रहे। गलती अजीज़ों किसी से भी हो सकती है, कोई भी भटक सकता है, कोई भी गिर सकता है, लेकिन राह टिकने की सबसे बड़ी वजह हमारी लाइल्मी है। खुदा ने हमें आज़ाद पैदा किया है, लेकिन कभी कभी हम अक्सर हम अपनी आज़ादी को गलत समझ लेते हैं और वो हम समझते हैं कि जो दिल में आए हम कर सकते हैं। अक्सर हमारी आज़ादी गलत रुख अख्तियार कर लेती है और हम गैर मज़ाहब की तरफ राग़िब हो जाते हैं और यहाँ तक कि शादियाँ भी रचा लेते हैं। क्यों? क्योंकि खुदा से दूरी और लाइल्मी की वजह से। यहाँ पर मैं पासबानों से दरख्वास्त करूँगी कि अपने चर्चेस में, अपनी कलीसियाओं में परहेजगारी के ऊपर और मसीही जीवन साथी के इंतखाब के ऊपर ख़ास जो है वो तालीम दी जाए, हाईलाइट किया जाए। आज माशरा बहुत बुरी तस्वीर पेश कर रहा है। पाकिस्तान में हमारी बच्चियाँ बिल्कुल महफूज नहीं हैं और उनको अगवा किया जाता है और उनसे शादियां रचाई जाती हैं और इस्लाम कबूल करवाया जा रहा है, जो बिल्कुल खुदा के कलाम के बरअक्स है। क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं हमारे घरों की आज़ादी भी हो सकती है। और यहाँ पर मैं आप सब बहन भाइयों से ये कहूँगी कि अपनी बेटियों को जब हालात ऐसे हैं चारदीवारी में रखें। आज खुदा के कलाम में से अबरानियों 13 बाब और उसकी 4 आयत को पढ़ूंगी। लिखा है, ब्याह करना सब में इज्जत की बात समझी जाए और बिस्तर बेदाग रहे, क्योंकि खुदा जानियों और हरामकारों की अदालत करेगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि किससे शादी की जाए। यहाँ खुदा का कलाम बहुत शफाफ है। 2 कुरिन्थियों 6 बाब और उसकी 14 आयत, उसमें यूं लिखा है कि बेईमानों के साथ नाहोमार जुए में मत जुटो, क्योंकि रासबाजी और बेदीनी में क्या मेल जोल और रोशनी और तारीकी में क्या शराकत। अजीज़ों, नाहोमार जुआ क्या है? शादी, लेकिन गैर मज़ाहब में। शादी हमें गैर मज़ाहब में करने से खुदा मना कर रहा है और खुदा का कलाम बिल्कुल साफ है और खुदा नहीं चाहता कि हम अपने ईमान से हटकर ऐसे बेईमान लोगों के साथ जो है, जो मसीह को नहीं मानते हैं, उनकी तरफ राग़िब हों। होता यूँ है कि खुदा से दूरी और लाइल्मी की वजह से, हमारी बेजा आज़ादी की वजह से हमारे नौजवान बेटे या बेटियां ऐसे फैसले कर लेते हैं, या आम इसको प्यार और इश्क में का नाम दिया जाता है, और बेसमझी की वजह से, और इसको जब पूरा ख्वाब करने के लिए हो जाता है, शादियां हो जाती हैं, तो फिर ज़िंदगी के मसाइल भी शुरू हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि खुदा से दूरी करके कितनी हम बरकत पा सकते हैं। हम कोई बरकत नहीं पा सकते, खुदावंद में रहकर ही हम बरकत हो सकते हैं। और ऐसी ज़िंदगियां कभी खुशी पर मबनी नहीं होती हैं, बल्कि बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा का कलाम बहुत क्लियर है। 2 कुरिन्थियों 6 बाब और उसकी 16 आयत को जब हम पढ़ते हैं, मैं आपके लिए पढ़ूंगी। खुदा क्या कहता है? खुदा के मकदस को बुतों से क्या मुनासबत है, क्योंकि हम जिंदा खुदा का मकदस हैं। खुदा ने फरमाया कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चलूंगा फिरूंगा और मैं उनका खुदा हूँगा और वो मेरी उम्मत होंगे। हमारा खुदा हमारे बीच में चलना फिरना चाहता है। अजीज़ों, इसलिए अपनी अनॉइंटिंग को ख़त्म मत करें। और नाहोमार जुए वाली शादियाँ बिल्कुल नाकामी पर मबनी होती हैं। बेचैनी, रोना धोना, पछतावा और लड़ाई झगड़े और बहुत कुछ। अजीज़ों, यहाँ पर मैं कुछ हवालाजात भी आपको 2 रेफरेंस लेकर आई हूँ। पहली बात सुलेमान बादशाह की। हम देखते हैं कि खुदा का खादम खुदा से प्यार बहुत प्यार करता था, और खुदा ने दाऊद नबी से कहा कि जो तेरे सुलभ से पैदा होगा वो मेरे लिए मेरा घर बनाएगा। और उसने खुदा की हैकल को बनाया और वो खुदा से बहुत प्यार करता था। हम देखते हैं कि खुदा ने उसको इतना ब्लेस किया और उसकी अक्ल तो इस हद तक दी और वादा किया कि तेरे जैसा कोई ना तो इससे पहले पैदा हुआ ना उसके बाद कोई पैदा होगा। और फिर शान शौकत भी मिली और दुनिया उसकी शान शौकत को देखने के लिए वहाँ पर आती थी और देखते थे कि वो कितना अक्लमंद
ہے. لیکن جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو شیطان ہمارے پیچھے ہوتا ہے. شیطان نے اس کے اوپر بھی حملہ کیا اور وہ اس پر پورا نہ اترا، اور سلیمان بادشاہ نے کچھ ایسے فیصلے کیے کہ وہ غیر مذاہب میں اس نے کچھ شادیاں بت پرست عورتوں سے کی، اور ان بت پرست عورتوں نے اس کے من کو پھرایا، اور وہ زندہ خدا سے ان بت پرست عورتوں کی پورا اس نے ساتھ دیا، اور ان کی بخور ان کے دیوتوں کے آگے جلائے اور یہ سیرتیں بھی بنائیں. یہ سب اس لیے ہوا کیونکہ اس نے جو تھا وہ غیر مذہب میں شادی رچائی. دوسری مثال سمسن کی دیکھتے ہیں. وہ بھی خدا کی طرف سے ایک نذیر پیدا ہوا ماں کے پیٹ سے، اور اس کو بتایا گیا کہ کبھی تیرے سر پر اس طرح نہیں پھرے گا، اور خدا نے اس کو چنا کہ اس سرمے کو، تاکہ وہ فلسطینیوں کے ہاتھ سے اسرائیلیوں کو جو ہے وہ چھڑائے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے پاس اتنی طاقت ہوتی تھی کہ وہ ایک دفعہ اس نے گدھے کی جبڑے کی ہڈی سے لاتعداد فلسطینیوں کو مارا، اور پھر اس نے ایک شیر کو ایک بکری کے بچے کی طرح جو ہے اس کو چیر پھاڑ ڈالا، کیونکہ اس کے پاس بہت زیادہ طاقت تھی اور خدا کی طاقت تھی. اور ہم دیکھتے ہیں، اور اس کا ذکر ہم قضات 14 باب 16 اور 15 اور 16 میں بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں بدقسمتی سے جب وہ بھی ایک عورت کے، دلائلہ نام کی عورت کے عشق میں پڑتا ہے، اور ازدواجی زندگی کو اس کے ساتھ سٹارٹ کرتا ہے، جو اس کی آنکھوں کو کھو لیتی ہے، اس کی انوائنٹی کو کھو لیتی ہے، اور اس نے اس کا راز جان کر اس کی طاقت کا اس کے بال کاٹے اور پھر اپنی قوم کے حوالے کر دیا، جس کی وجہ سے اسے اپنی آنکھوں سے محروم ہونا پڑا. عزیزو، یہ غیر مذاہب میں شادی کا سب سے بڑا نتیجہ دیکھے. اور پھر یہاں تک کہ اس کا تماشا جو تھا وہ دیکھا جاتا تھا. کیسے تماشا دیکھا جاتا تھا؟ کیونکہ وہ اس کو جیل میں ڈالا گیا، چکی پسوائی جاتی تھی. لیکن اب ایک دن ایسے ہی وہ ایک جشن میں اس کو بلاتے ہیں تاکہ اس کا تماشا کریں اور اس سے تماشا کروائیں، یعنی کہ اس کے ساتھ چھیڑ خانی کریں. تو وہ خدا کا خادم جو تھا سمسن، پلرز کے بیچ میں کھڑا تھا، اور جس پر وہ بلڈنگ تھی، اس نے خدا سے فریاد کی، اور خدا کی انوائنٹنگ اس پر آئی، اور اس نے زور لگا کر اس پوری بلڈنگ کو گرا دیا، اور لا تعداد فلسطی جو ہے مر گئے، وہ خود بھی مر گیا. لیکن عزیزو، یہ سب کچھ اس لیے ہوا غیر مذاہب میں شادی رچانے کی وجہ سے. ہم بھٹک سکتے ہیں، ہم سے غلطی ہو سکتی ہے. اب خدا ہمیں حل بتاتا ہے. حل کیا ہے؟ کہ اگر آپ سے غلطی ہو گئی ہے، آپ بھٹک گئے ہیں، تو خداوند 17 آیت میں ذکر کرتا ہے. اس واسطے خدا فرماتا ہے کہ ان میں سے نکل کر الگ رہو. خدا چاہتا ہے کہ آپ نکل آئے، وہاں پہ جڑے نہیں رہیں، اور ناپاک چیز کو مت چھوؤ، تو میں تم کو قبول کر لوں گا. آپ کا خدا آپ کو قبول کرنا چاہتا ہے عزیزو، کیونکہ اور خداوند کہتا ہے کہ اور میں تمہارا باپ ہوں گا، اور تم میرے بیٹے اور بیٹیاں ہوں گے. ہم زندہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہم نور ہیں، ہم روشنی کے لیے بلائے گئے ہیں. ہماری انوائنٹنگ خدا کی طرف سے ہے. اس لیے ہمیں خدا کا کلام بالکل بھی اجازت نہیں دیتا کہ ہم غیر مذاہب میں اپنی شادیاں رچائیں. ہاں، اس صورت میں ہو سکتا ہے اگر کوئی غیر مذاہب میں خداوند کی طرف رجوع کرتا ہے اور خداوند کو قبول کرتا ہے، تو اور اس کو نجات دہندہ قبول کرتا ہے، تو اس صورت میں. لیکن خداوند بالکل بھی ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی بھی غیر مذہب کے ساتھ اپنا جسمانی ازدواجی زندگی کا رابطہ کریں، اور خواہ وہ کوئی بھی مذہب ہو. تو عزیزو، ہوش میں آئیں اور خداوند کی طرف رجوع کریں، تاکہ خداوند ہم سب کو برکت دے. خداوند ہمارے بیچ میں چلے پھرے. اور آج ہماری زندگیوں میں برکتیں نہیں ہیں، شاید ہم بہت زیادہ دوری خدا سے کر چکے ہیں. اپنے خدا کے ساتھ رابطہ قائم کریں. اور اگر آج خداوند کا کلام آپ کو اچھا لگا ہو تو عزیزو، اس کو سبسکرائب مسٹ کریں، کیونکہ میں خدا کی ہدایت سے اس طرح کے بہت سارے جو ہے وہ اکثر ویڈیوز بناتی ہوں، تاکہ جس میں ہماری سب کی بیداری ہو، رہنمائی ہو، تو یہ آٹومیٹکلی آپ تک خدا کا کلام پہنچ سکے. خداوند آپ سب کو برکت دے.